अच्छा, थैंक यू। बसरा साहब को मैं स्पेशल वेलकम करता हूँ। बसरा साहब ने भी आपको अपनी कहानी सुनानी है। इजाज साहब हमारे सदर हैं, पंजाब से आए हैं। मैंने भी इनसे रिक्वेस्ट की है कि आप भी शामिल हों। जी, आज 6 महीने से ज़्यादा का अरसा हो गया खान साहब को अरेस्ट हुए, और मेरे पास कोई, उस दिन भी मैं आपसे बात कर रहा था तो बता रहा था कि 10-11 कोर्ट की परमिशन है, लेकिन उसके बावजूद मुझे मिलने की इजाज़त नहीं दी गई। माइक जो उसने पड़े हुए हैं सामने। जी करें आप कंटिन्यू करें। अच्छा, आज फाइनली मेरी मुलाकात खान साहब से हुई। खुश हुए बहुत, वो मीडिया को याद कर रहे थे, सलाम वगैरह इधर उधर। उनके कुछ मैसेजेस हैं जो कि उन्होंने मेरी ज़िम्मा लगाया है कि आप तक पहुंचाओ, बहुत ज़रूरी है। कुछ फैसले हैं वो मैं आप तक बाद में पहुंचाऊंगा, और कुछ जो मैसेजेस हैं वो मैं चाह रहा हूं कि आप तक पहले। एक तो वो मुल्क के बारे में बहुत कंसर्न है। उनकी प्राइमरी कंटेंशन ये है कि मुल्क इस वक्त माशी तबाही के खाने के ऊपर खड़ा हो, और सबसे टॉप प्रायोरिटी जो है किसी भी हुकूमत की, वो मुल्क की माशी सेहत को बेहतर बनाना होना चाहिए। इस सिलसिले में उन्होंने कहा कि IMF के पास जाना जो है वो शायद मसले का हल इसलिए नहीं है कि IMF का जितनी भी फंडिंग आपको होगी वो कंडीशंस के साथ होगी, और वो कंडीशंस जो है वो गरीब के ऊपर जो है वो लागू है। सो अगर उसकी इस वक्त जो है उस बेचारे को मुश्किल से 2 वक्त की रोटी मिल रही है, तो शायद उसको 1 वक्त की रोटी के ऊपर आना पड़ जाए, क्योंकि वो जितने भी आपको डॉलर्स मिलेंगे वो उसके लिए आपको मज़ीद टैक्सेस जो है वो लागू करना पड़ेगा। सो उनके नज़दीक मसले का हल जो है वो पाकिस्तान की जो एक्सपैट कम्युनिटी है जो मुल्क से बाहर है, वो मुल्क में सरमायाकारी करे तो पाकिस्तान के माशी हालात जो है वो बहुत बेहतर हो सकते हैं। इसके अलावा और भी जो लार्ज इंटरनेशनल मल्टी कॉर्पोरेशन हैं वो भी अगर सरमायाकारी करें तो मुल्क के हालात जो है माशी हालात वो बेहतर हो सकते हैं। लेकिन इसके लिए जो सबसे इम्पॉर्टेंट प्रोवाइजो है, प्री कंडीशन है, वो ये है कि आपके मुल्क में एक स्टेबल पॉलिटिकली मैंडेटेड हुकूमत हो, जो अवाम का मैंडेट हो, अवाम उसको सपोर्ट करते हो, और अवाम उस हुकूमत की बनाई हुई पॉलिसीज़ को समझ के बर्दाश्त करने की पोजीशन में। अब यहाँ से बात शुरू होती है दूसरे फेज़ की, कि ये जो इलेक्शंस हुए हैं वहाँ अवाम ने तो अपना फैसला सुना दिया है। हमारे एक अंदाजे के मुताबिक, एक ये भी कहानी अपनी बयान करेंगे बसरा साहब, कुछ ब्रिगेडियर साहब भी आपको सुना के गए हैं। हमारे हिसाब से कोई तकरीबन 180 के करीब सीटें जो है नेशनल असेंबली में PTI की बनती थी, लेकिन उसको कम करके जो भी आपके सामने आया है वो किया गया है। तो सबसे पहली प्री कंडीशन उनके नज़दीक ये है कि जो अवाम ने मैंडेट किया है उसके ऐन मुताबिक जो है हुकूमत बनने दी जाए, और उस हुकूमत को चलने दिया जाए, क्योंकि ये हुकूमत बनने से और उसके चलने से ही ये पॉसिबल है कि लोगों में जो मुल्क से बाहर बैठे हुए हैं, वो हमारी एक्सपैट कम्युनिटी हो या अदरवाइज तो मल्टी नेशनल्स हो, वो तभी उनका कॉन्फिडेंस जो है इस मुल्क में इन्वेस्टमेंट करने के लिए बढ़ेगा। और उन्होंने कहा है कि हमारे पास वक्त ज़्यादा नहीं है, वक्त बहुत कम है, और जितनी जल्दी फैसले हो सकें उतनी जल्दी करने चाहिए। दूसरी जो बात उन्होंने की है कि इस वक्त एक कॉन्शियस और स्ट्रॉन्ग एफर्ट हो रही है कि पाकिस्तान के सबसे बड़े मनी लॉन्ड्रिंग सिंडिकेट को इस मुल्क के ऊपर इम्पोज किया जा रहा है। द लार्जेस्ट मनी लॉन्ड्रिंग सिंडिकेट ऑफ पाकिस्तान, जो कि कंट्रोल करती है शरीफों की फैमिली, उसको एक कॉन्शियस एफर्ट के जरिए इस मुल्क के ऊपर इम्पोज करने की कोशिश की जा रही है। ये मुल्क की हुकूमत में कॉन्फिडेंस की बजाय लैक ऑफ कॉन्फिडेंस की तरफ बढ़ेगी, और इस वक्त अगर तबाही के दहाने के ऊपर खड़े हैं तो वो इस किस्म के किसी हुकूमत के आने से वो तबाही का दहाना जो है उसको भी हम क्रॉस कर जाएंगे, वी विल गो हर्टलिंग डाउन। तो उन्होंने कहा जी कि इस वक्त जो पावर बिल्डर्स हैं उनको सोचना चाहिए, अकल के नाखून लेने चाहिए कि वो क्या कर रहे हैं, और उनका मैसेज यही था कि जो इलेक्शन जीता है उसका राइट है कि वो हुकूमत बनाए, और उसको हुकूमत बनानी देनी चाहिए। अच्छा, ठीक है। डॉक्टर बाबर साहब भी ऐसे इसके अलावा उन्होंने आज कुछ फैसले किए हैं जिसकी रुदाद ऑलरेडी मेरा ख्याल है सोशल मीडिया के ऊपर फैली हुई है। एक उन्होंने फैसला किया है कि चूँकि
کے پی میں خیبر پختونخوا میں ہماری حکومت ہمارے پاس ورچولی 3/4 میجورٹی ہے. تو انہوں نے جو پریزیڈنٹ ہیں کے پی کے علی امین خان گنڈاپور ان کا یہ مینڈیٹ دیا ہے کہ وہ حکومت بنائیں گا. یہ انہوں نے فیصلہ جو ہے یہ اناؤنس کیا. دوسرا انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہم نے اپنی پولیٹیکل سٹرگل جو ہے وہ جاری رکھنی ہے. 3 پارٹیز کو انہوں نے سنگل آؤٹ کیا ہے, PMLN, MQM اور پیپلز پارٹی. ان کو چھوڑ کے باقی تمام پولیٹیکل پارٹیز کے ساتھ انہوں نے مجھے مینڈیٹ دیا ہے کہ میں ان سے رابطہ کروں اور ان کے ساتھ بیٹھ کے ایک کولیشن پارٹنرشپ جو ہے وہ ہم تشکیل دیں, جو کہ جمہوری اقتدار کے لیے لڑائی لڑے گی. اقتدار کے لیے نہیں بلکہ جمہوری اقتدار کے لیے لڑائی لڑے گی. اس کو بھی میں انشاءاللہ تعالیٰ بہت جلدی جو ہے وہ میں اس کے اوپر میں فردر کام کروں گا. اور عامر ڈوگر صاحب کو انہوں نے دوبارہ چیف وپ جو ہے وہ نیشنل اسمبلی میں مقرر کیا ہے تاکہ وہ ہمارے جتنے بھی الیکٹ ہوئے ہیں انڈیپینڈنٹس ان کو اکٹھے کر کے اور ان کو آگے کا جو پروگرام ہے وہ ان کے ساتھ شیئر کریں. انٹرا پارٹی الیکشنز کے بارے میں انہوں نے حکم دیا ہے کہ جی اس کو جتنا جلدی بھی ہو سکے وہ کروا دیے جائے. وہ بھی چونکہ رسپانسبلٹی میرے پاس ہی ہے تو وہ میں اس کو جلدی سے جلدی اس سے نبرد آزما ہونے کی کوشش کروں گا. کچھ انہوں نے کور کمیٹی کے بارے میں بھی فیصلے کیے ہیں, وہ میں اپنے جو کنسرنڈ لوگ ہیں ان کو بتا دوں. تو یہ میجر فیصلے تھے ان کے جو کے پی میں ہم لوگ حکومت کی تشکیل کی طرف جا رہے ہیں اور سینٹر میں بھی ہم حکومت کی تشکیل کے لیے کوششیں جو ہیں وہ اپنی ریڈبل کرنے جا رہے ہیں, اور پنجاب کی جو حکومت ہے وہ بھی ہم دیکھیں گے کہ اس کا کیا کرنا ہے. اس کے علاوہ ہماری 2 پارٹیز کے ساتھ انہوں نے اپروول کی ہے. سینٹر میں اور پنجاب میں ہم MWM کے ساتھ کولیشن بنائیں, سینٹر اور پنجاب, اور کے پی میں ریزروڈ سیٹس کے لیے ہم جماعت اسلامی کے ساتھ کولیشن بنائیں. تو یہ بھی ان کے فیصلے ہیں, یہ بھی ہم امپلیمنٹ کریں گے. وہ آلریڈی انفیکٹ اس کے اوپر ہم نے کام شروع کر دیا. یہ ان کے بڑے بڑے فیصلے تھے. اس کے علاوہ اگر کوئی آپ کے سوال ہو, اس سے پہلے میرا خیال ہے میں بسرا صاحب سے ریکویسٹ کروں گا کہ یہ اپنی داستان غم جو ہے وہ سنا دیں. پہلی بات تو حضرت صاحب کی موجودگی میں انہوں نے ساری باتیں کر دی. میں صرف جو یہ اس وقت فراڈ جھرلو الیکشن کروایا گیا ہے اس کے متعلق میرا تعلق جنوبی پنجاب سے سب دوست جانتے ہیں, اس کا پسماندہ ضلع بہاول نگر ہے. یہ کہتے تھے وہاں پر گاؤں میں ووٹ بہت کم ہے. آپ کو پتا ہے میرے نامینیشن پیپر جو کچھ سامنا ہوا سپریم کورٹ سے بحال ہوئے, ٹوٹل 8 دن میرے پاس کیمپین تک کرنے نہیں دی گئی. لوگوں نے عمران خان کو ووٹ دیا ہے. عمران خان پاکستان ہے. آج بھی میں کہتا ہوں سب میڈیا کے موجود میں خدارا خان صاحب سے بات کیجیے کیونکہ عمران خان پاکستان ہے. اگر آپ پاکستان کے مسائل کا حل چاہتے ہیں, کیونکہ پاکستان کا نوجوان, پاکستان کا بوڑھا, مائیں بہنیں بیٹیاں سب شیشہ پلائی دیوار کی طرح عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں. اور جب تک یہ معاشی استحکام کی بات کی, جب تک یہ سیاسی استحکام نہیں آئے گا معاشی استحکام نہیں آ سکتا. اور اس میں اگر یہ جھوٹ اور فراڈ حکومت بنائی گئی میری نظر میں بہت تباہی آئے گی. NA 163 بہاول نگر آپ کو ایک ہلکا ہے وہ ڈسکس کر دیتا ہوں, جہاں سے مجھے اللہ تعالیٰ نے مہربانی سے عمران خان صاحب نے مجھے ٹکٹ دیا اور عوام نے محبت کی. ہارون آباد فوٹا پاس والوں نے 3 کینڈیڈیٹس تھے, شوکت بسرا PTI کی طرف سے, نور الحسن تنویر مسلم لیگ نون کی طرف سے, اور ضیاء لیگ کے محمد اعجاز الحق. شوکت بسرا نے فارم 45 کے تابع, میرے پاس ایک فارم 45 موجود ہے اور نون لیگ والے کے پاس بھی ہے. میں نے لیے 97,000 ووٹ, نون لیگ والے نے لیے ہیں 72,482 ووٹ, اعجاز الحق نے لیے ہیں 58,882 ووٹ. اور عجب تماشا دیکھیں, شاید یہ پاکستان کا واحد حلقہ ہوگا, میں بہت سن رہا ہوں کہ دوسرے کو اناؤنس یہاں جو تیسرے نمبر پہ محمد اعجاز الحق ہے اس کو اناؤنس کر دیا گیا ہے اور اس کا نوٹیفیکیشن کر دیا گیا ہے. آج ہم الیکشن کمیشن میں میں بھی گیا تھا, نون لیگ والا بھی گیا تھا, حالانکہ ہم دونوں متحارب پارٹی ہیں.